Neyeş dişim zıpızı vitang çizer Sıpreğişt sıdıyan mar birang çizer Hoy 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 हिम्मता निशान जवानियती हुनरी मास्त हिम्मता निशान जवानियती हुनरी मास्त के टुई बुलंद मगम दती परती पास के टुई बुलंद मगम दती परती पास कुवली बास्तम ती तंतयने दुरशफात दनकती वतन हलमी दिमतिदास तपीन रंगती सना खोय होय होय मले मितर नस्त वजा खोय होय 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 नेचर के साथ कोई मुकाबला नहीं कर सकता। माउंटेनियरिंग एक हार्ड एंड टफ खेल है। कदम कदम में खतरा है, दिलेरी और हिम्मत से ये काम चलता है। पाकिस्तान क्लाइंबर्स का जो है रिस्क्यू नहीं है। किसी को कोई चोट लगता है तो उसको पीठ पे उठा के लाते हैं, तो उसको कितना तकलीफ होता है रास्ते में। ये सब चीज़ जो है तकलीफ जो वो खुदा के हाथ में है। سوا جنس زني هاي مخايش كوز أيم climbing جاري لسم أسمع زق تشفايدا كونان جوز ندا 6 بكم جاي مجبري وجني وني جاي في وخات كوز أيم لاين ريت سكاي ما زري جازتي زن جاي مشاقته تحت لك زمان مجبري سكن غلط دخلاي مسكت نلبس أسوا جن ماز هنان مدت سن جاين لك سام بعد مازال غافشك صغير تشيزر كي جايني إنسان زندگي سن غافش لازمي ماز مجبري واجب بس ما सबसे पहला इम्प्रूव बिन की مش ادم مونشنينج سكولز تريننج زاد
دماز بالشوق بيدا فيتكي وز بادم خوي ورسم ادم ماونتينينج يسادر تسقى ايه ما نسقى احسن تشيرشني وصح سمنت مس بس بافريتش كم كوري دخويز دغفت يا بحس لفزاي بسكر سبافريت بهايم كو ساركيت كويز كم تمرتان غاشوق دمجويز دكي وز بكاريت مهايم لاينر دوباره وصلت بابا نه یه میشه ساس وصل ناظر پریشانی نبید ناظر بس که خشی بید که زده دی میدان ریگ دی قطار ریگ دی مقابله سر یکوی سر کرد یا نونگ نیست اول خدای نونگمش در توی مبارک جوان सबसे पहला मुझे रही द मंगली साम रही दिख बगैर ट्रेनिंग मंगली सर करते हैं साम बाद में दिख द मान ट्रेनिंग स्कूल was زخ ट्रेनिंग करते साम बाद में was द ساب में दिख was سر करते हैं مازال غفش خشيك سيم بعد was مازال جذبتك وسيم بعد was آجرت ها سر أنا بدأنا شبين فيك سرقيز هذا فاست خميجن سك تو نيجي بسيم شروع الشراعي أول يتهرمخي كتما صدراني يزدهري شتبتي يدريا وماي تخيوا دهرا هبهبانا هانا هبايا برهي يا وراني يتهرمخي كتب فدهرا هواني يزدهري أشتا وكيته تبا فدرايا هماوي تكي وتهرا أفهانا هانا आया हवार बेगी या वारा ग्लेशियर को कोई चैलेंज नहीं कर क्लाइम कर सकते कि मैंने इसको करना या फिर मैं सारे पहाड़ों को करूँगा। ये किस्मत साथ देता है जब आप उस माउंटेन के रिस्पेक्ट करते हो और उस रिस्पेक्ट के मुताबिक आप जब क्लाइम करेंगे तो जाहिर बात है कि नेचर खुद ब खुद आपके हक़ में फ़ैसला देता है कि भाई तूने समेट करना है या जिस तरह भी खैरियती से नीचे जाना है। ये हमारी विरासत है। हमारा पेशा है, प्रोफेशनली तो हम माउंटेनियर है। इससे हमारे आबा व अजदाद की दिलचस्पी रही। शिमशाल के नौजवान ख़वातीन और नौजवान मर्द हैं, यही माउंटेनियरिंग हमेशा के लिए जारी रखेंगे, ये मेरा ख्वाब है। मौदू पर पहुंचने के बाद जो है ना नीचे जब मैं देखा तो यार ऐसा लगा कि मैं खुद ऊपर बादशाह हूँ। مرغخ شويس دايد مرغخ بس دايد ماذا آجي چیز که توز کم کورت نو بس ویز بس مزايا ممكن توز هميشه دستان ادم خوي بن تاون سن ادم هميشه دستان ये पहले भी माउंटेनियर्स थी हमारी माएँ और आज भी ये माउंटेनियर हैं।
Neyeş dişim zıpızı vitang çizer Sıpreğişti sıdıyan mar bir rang çizer Hoy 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 hoy